كنت أنام بدون الوسادة. كنت أنام بدون الوسادة. I used to sleep without a pillow. I used to sleep without a pillow. मैं तकिए के बगैर सोता था. كنت أنام मैं सोता था بدون without वसादा pillow तकिया. अस्सलाम वालेकुम इंग्रेबिक चैनल पर खुश आमदीद. उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे. आज के इस लेसन में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स और सेंटेंसेस सिखाऊंगा जो कि आप नींद के टॉपिक पर बोल सकते हैं, यानी कि स्लीप, जिसको अरबी में कहते हैं नौम. आपको जब भी नींद का टॉपिक दिया गया हो, आपको कहा गया हो कि आपने इस पर अरबी में बातचीत करनी है, तो आपको वो तमाम सेंटेंसेस जो बोलने होते हैं इंशाल्लाह आज हम इस वीडियो में सिखाएंगे. इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करना मत भूलिएगा क्योंकि उसमें आपके लिए हैं कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स, जैसे कि इस सबक की फ्री पीडीएफ. आपको चाहिए 1000 अरबी से इंग्लिश और उर्दू फिक्रा जो कि आप रोजमर्रा की जिंदगी में बोलते हैं वो सब, और कुछ इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी के लिंक्स भी आपको इस सबक की डिस्क्रिप्शन के बिल्कुल नीचे मिलेंगे. सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करना मत भूलिएगा. शुरू करते हैं हमारा लेसन. हमारा पहला सेंटेंस है असहरुल यौम तूल अल-लैल. असहरुल यौम तूल अल-लैल. I will stay up tonight. मैं आज सारी रात जागूंगा. मैं आज सारी रात जागूंगा. असहरुल यौम तूल अल-लैल. तूल अल-लैल मतलब सारी रात, असहर जागूंगा, अल यौम आज के दिन. मैं आज के दिन सारी रात जागूंगा. आपकी आसानी और सहूलत के लिए मैं हर सेंटेंस को दो बार रिपीट कर रहा हूं ताकि आप ये सबक सुनते सुनते ही किसी हद तक याद कर लें. नेक्स्ट सेंटेंस है ला तनम मुनव्विरुल मिस्बाह. ला तनम मुनव्विरुल मिस्बाह. Do not go to bed with lights on. Do not go to bed with lights on. लाइट जलाकर मत सो. लाइट जलाकर मत सो. ला तनम मत सो मुनव्विरुल मिस्बाह, लाइट जलाकर या जब लाइट्स ऑन हो. तो सेंटेंस क्या बनता है ला तनम मुनव्विरुल मिस्बाह. उरीदु नौम मज़ीदन. उरीदु नौम मज़ीदन. I want to sleep a little longer. I want to sleep a little longer. मैं थोड़ा और सोना चाहता हूँ. मैं थोड़ा और सोना चाहता हूँ. उरीदु नौम मज़ीदन. उरीदु चाहता हूँ, नौम सोना, मज़ीदन थोड़ा और, a little longer. कुन्तु अनामु बिदूनिल वसादा. कुन्तु अनामु बिदूनिल वसादा. I used to sleep without a pillow. I used to sleep without a pillow. मैं तकिए के बगैर सोता था. मैं तकिए के बगैर सोता था. कुन्तु अनामु मैं सोता था, बिदूनी विदाउट, वसादा पिलो तकिया. कुन्तु अनामु बिदूनिल वसादा. मैं तकिए के बगैर सोता था. यग़लिबु अलैय्य नौम. यग़लिबु अलैय्य नौम. I am feeling sleepy. मुझे नींद आ रही हो. वो कैफियत जिसमें आप पर नींद गालिब आ रही हो, आपको नींद के झटके महसूस हो रहे हो, तब आप ये सेंटेंस बोलेंगे यग़लिबु अलैय्य नौम. आई एम फीलिंग स्लीपी. मुझे नींद आ रही है. आपको पूछना हो घर में कि मेरी जगह सोने की कहाँ है या मुझे कहाँ सोना है, तो आप क्या पूछेंगे ऐन अनामु. ऐन अनामु. वेयर एम आई सपोज्ड टू स्लीप. वेयर एम आई सपोज्ड टू स्लीप. मुझे कहाँ सोना है. ऐन अनामु. अना अतसाअबु. अना अतसाअबु. आई एम योइंग. I am योइंग. मैं जमाई ले रहा हूँ. मैं जमाई ले रहा हूँ. अना अतसावब. अना अतसाअबु. मैं जमाई ले रहा हूँ. الآن وقت النوم. الآن وقت النوم. It's time to go to the bed. It's time to go to the bed. अब सोने का वक्त हो गया है. अब सोने का वक्त हो गया है. الآن وقت النوم. इफ्रिश फिराशी.
افرش فراشی پلیز میک مائی بیڈ میرا بستر لگا دیں میرا بستر بچھا دیں افرش فراشی افرش مطلب لگانا بچھانا فراشی میرا بستر افرش فراشی میرا بستر لگا دیں اذهب للنوم اذهب للنوم I am going to sleep I am going to sleep میں سونے جا رہا ہوں میں سونے جا رہا ہوں اذهب للنوم اذهب میں جا رہا ہوں للنوم سونے نم نوما مستغرقا نم نوما مستغرقا sleep tight گہری نیند سو گہری نیند سو اچھی نیند سو نم نوما مستغرقا لا تطول نومك لا تطول نومك do not oversleep do not oversleep زیادہ مت سونا اپنی نیند کو طول نہ دینا اپنی نیند لمبی نہ کرنا لا تطول نومك نمت البارحة أولها نمت البارحة أولها I fell asleep early last night I fell asleep early last night میں کل رات جلدی سو گیا میں کل رات جلدی سو گیا نمت البارحة أولها هل نمت نوما مريحا هل نمت نوما مريحا Did you sleep well Did you sleep well کیا آپ کو اچھی نیند آئی کیا آپ کو اچھی نیند آئی هل نمت نوما مريحا هل مطلب کیا نمتا آپ سوئے نوما نیند مريحا اچھی کیا آپ کو اچھی نیند آئی كنت تغط في النوم كنت تغط في النوم You were snoring You were snoring تم خراٹے لے رہے تھے تم خراٹے لے رہے تھے كنت تغط في النوم رأيت مناما البارحة رأيت مناما البارحة I had a dream last night I had a dream last night میں نے کل رات ایک خواب دیکھا میں نے کل رات ایک خواب دیکھا رأيت مناما البارحة هل تنام متأخرا هل تنام متأخرا Do you go to bed late Do you go to bed late کیا تم دیر سے سوتے ہو کیا تم دیر سے سوتے ہو هل تنام متأخرا متى تنام آپ نے پوچھنا ہو کسی سے کہ آپ کب سوتے ہیں آپ کے سونے کا ٹائم کیا ہے اب عربی میں کس طرح پوچھیں گے متى تنام when do you go to sleep یا پھر when do you go to bed تم کب سوتے ہو متى تنام هو ينام على بطنه هو ينام على بطنه he sleeps on his stomach وہ پیٹ کے بل سوتا ہے مطلب الٹا سوتا ہے هو ينام على بطنه هي تتظاهر النوم هي تتظاهر النوم she is pretending to sleep she is pretending to sleep وہ سونے کا ناٹک کر رہی ہے تو هي تتظاهر النوم وہ ایسا ظاہر کر رہی ہے کہ وہ سوئی ہوئی ہے لا تتكلم هباء ونم لا تتكلم هباء ونم stop prattling and go to sleep stop prattling and go to sleep فالتو باتیں مت کرو اور سو جاؤ فالتو باتیں مت کرو اور سو جاؤ لا تتکلم مت بولو ہباء فالتو ونم اور سو جاؤ هل هي تنام حتى الآن هل هي تنام حتى الآن is she still sleeping is she still sleeping کیا وہ ابھی تک سو رہی ہے کیا وہ ابھی تک سو رہی ہے هل هي تنام حتى الآن
یہ تھا ہمارا اس سبق کا آخری سینٹنس. ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ. امید کرتا ہوں آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا. اب آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ جو کچھ سیکھا آپ نے، آپ اس کو اپنی پریکٹیکل لائف میں لازمی اپلائی کریں، اس کو لازمی یوز کریں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.